बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अक्टूबर 1962 यानी 1962 में जब क्यूबन जो मिज़ाइल क्राइसिस हुए थे, उसके बाद से ये पहली दफ़ा ऐसा हो रहा है कि मॉस्को की हुकूमत जो है वो वाज़े तौर पर न्यूक्लियर हथियार इस्तेमाल करने की धमकियां दे रही है। और अब वाशिंगटन में इन दी जाने वाली मुसलसल धमकियों के पेश नज़र अमेरिका ने भी वार गेमिंग शुरू कर दी है कि अगर रूस के सदर किसी किस्म का भी एटमी हथियार इस्तेमाल करते हैं तो अमेरिका क्या रिस्पांस देगा। यहाँ पर इस बात की वजाहत ज़रूरी है कि रूस जो बात करता है टैक्टिकल न्यूक्स की, ये कम ताकत के एटम बम होते हैं तो इनको चलाने के लिए लॉन्चर्स इस्तेमाल होते हैं। और अमेरिका का सैटेलाइट सिस्टम जो है उसने ऐसे तमाम लॉन्चर्स को अपनी नज़र में रखा हुआ है और अमेरिका ने कहा है कि यूं ही ऐसे लॉन्चर्स जो कि टैक्टिकल न्यूक्स को फायर कर सकते हैं, अगर उनकी अमेरिकन सैटेलाइट के ज़रिए ये इतला मिली कि ये लॉन्चर्स जो हैं इनकी नकलो हरकत शुरू हो गई है तो फिर अमेरिकी जो कार्रवाई है वो शुरू कर दी जाएगी। अपनी जो गुज़श्ता जुमा को तकरीर थी रूसी सदर की, उसमें उन्होंने एक बार फिर एटमी हथियारों को इस्तेमाल करने की ऑप्शन का वाज़े तौर पर ज़िक्र किया था और कहा था कि इसको ब्लफ या एक धमकी या एक चीटिंग स्टेटमेंट ना समझा जाए। और अपनी इस तकरीर में रूसी सदर ने अमेरिका के 77 साल कबल जो सदर ट्रूमान थे और जिन्होंने दूसरी जंग अज़ीम में जापान पर एटम बम का इस्तेमाल किया था, उनका ज़िक्र भी किया कि अमेरिका के सदर ने उस वक़्त फ़ैसला करके एटमी हथियार इस्तेमाल करने की रवायत पहले से ही कायम कर रखी है। इसी तरह जो हफ्ता के रोज़ चेचनिया के एक ताकतवर लीडर हैं जो अपने आप को रूसी सदर का फुट सोल्जर कहते हैं, रमज़ान कादरियोव, उन्होंने भी सदर पुतिन को ये मशवरा दिया है कि अब वक़्त आ गया है कि कम ताकत के एटमी हथियार जो हैं वो यूक्रेन में इस्तेमाल करने चाहिए। अब इन बयानात की रोशनी में और जो यूक्रेन की अफवाज के हाथों रूस को हज़ीमत उठानी पड़ रही है और इसी तरह जो रूस ने पार्शल मोबिलाइजेशन का ऐलान किया है, इसके मद्देनज़र अमेरिका में अब ये जो है ख़याल शिद्दत से उभर रहा है कि रूस की जो इस वक्त सूरत हाल बन रही है तो बहुत मुमकिन है कि रूस कम ताकत के एटमी हथियार यानी न्यूक्स जो हैं टैक्टिकल न्यूक्स वो इस्तेमाल कर डाले। और वाज़ेह रहे कि इस वक्त रूस के पास एक अंदाज़े के मुताबिक इस किस्म के 2000 टैक्टिकल न्यूक्स मौजूद हैं। अब ये जो मुसलसल रूसी धमकियां मिल रही हैं और जो रूस के साथ सूरत हाल बन रही है, उसके पेश नज़र जो अमरीकी सदर जो बाइडन के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं जेक सुलीवान साहब, उन्होंने अपने एक बयान में कहा है कि अगर रूस ने कोई ऐसी हरकत की यानी टैक्टिकल न्यूक्स के इस्तेमाल करने की, तो उसको ऐसा सबक दिया जाएगा कि वो मुद्दतों याद रखेगा। जो मुमकिना अमरीकी इक़दामात सामने आए हैं उनके मुताबिक यूक्रेन के इलाका में इस वक्त जो रूसी अफवाज हैं या रूस का जो जंगी हथियार या साजो सामान है, अमरीकी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र के मुताबिक उन रूसी अफवाज को जो इस वक्त यूक्रेन के इलाका में है और रूस का जो भी जंगी साजो सामान है उसको मुकम्मल तौर पर तबाह बर्बाद कर दिया जाएगा। और उन्होंने वाज़े किया है कि जब यूक्रेन की बात होती है तो इसमें क्रीमिया का इलाका भी शामिल है और ब्लैक सी में जो क्रीमिया या यूक्रेन का इलाका है और उसमें इस वक्त जो रशिया के नेवल शिप्स हैं वो भी मुकम्मल तौर पर तबाह बर्बाद कर दिए जाएंगे।
اور اس کے مطابق جو امریکہ کے نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر ہیں انہوں نے ایک اور بھی پلی لی ہے کہ جو ناٹو الائنس کا آرٹیکل 5 ہے وہ بھی اس حملے میں لاگو ہو جائے گا، اور انہوں نے اس کانٹیکسٹ میں بات کی ہے کہ اگر روس جو ہے وہ ٹیکٹیکل نیوک استعمال کرتا ہے تو ظاہر ہے اس کی کچھ ریڈیشن ہوگی، اور وہ ریڈیشن چونکہ ناٹو ممبر ممالک میں بھی پہنچے گی اور اثر کرے گی، تو اس وجہ سے اس حملہ کو ناٹو ممالک پر بھی حملہ تصور کیا جائے گا، اور اس کے تحت پھر یہ جو ناٹو الائنس کا آرٹیکل 5 ہے یہ از خود جو ہے پھر وہ لاگو ہونا شروع ہو جائے گا۔ اسی طرح ایک امریکن سینیٹر ہیں، ان کا نام ہے مارکو روبیو، انہوں نے اس جو ٹیکٹیکل ایٹمی حملہ ہے روس کی طرف سے، اس کے ساتھ ساتھ ایک اور جو اندیشے کا اظہار کیا وہ یہ ہے کہ ان کی خبروں کے مطابق جو روس ہے وہ یہ بھی پلاننگ کر رہا ہے کہ اس وقت جو لاجسٹک سینٹرز ہیں یا ڈسٹریبیوشن پوائنٹس ہیں یا سپلائی پوائنٹس ہیں جہاں پہ امریکہ اور ناٹو کے دوسرے ممالک جو ہیں جو ایٹمی اسلحہ اور ہتھیار یوکرائن کو بھجوا رہے ہیں، تو ان کی خبروں یا اطلاع کے مطابق روس ایک منصوبہ بنا رہا ہے کہ ان لاجسٹک سینٹرز خاص کر جو پولینڈ کے ایئر بیسز ہیں ان پہ ایک بڑا حملہ کر کے اس آنے والے سامان کو بھی تباہ کر دے اور اس فیسلٹی جو ایئر بیسز کی ہے ان کو بھی تباہ کر دے۔ تو ان کے مطابق امریکہ اور ناٹو کے دوسرے ممالک جو ہیں وہ اس قسم کی سرگرمی پر بھی شدت کے ساتھ ریئیکٹ کریں گے، اور یہ شدت ڈیپینڈ کرے گی کہ روس نے کتنی بڑی طاقت سے اور کتنی شدت سے ان لاجسٹک سینٹر یا سپلائی سینٹرز یا ڈسٹریبیوشن پوائنٹس جو ہیں ان پر حملہ کیا ہے۔ تو اب موجودہ جو صورتحال کے تناظر میں روس کو دیکھیں کہ اس وقت یوکرائن میں ہزیمت اٹھانی پڑ رہی ہے، اور اس نے جو اپنی پارشل موبلائزیشن کا اعلان کیا تھا اس میں بھی اس کو ریزسٹنس ہے۔ تو اس وقت جو نظر آتا ہے وہ یہ ہے کہ روس کے پاس اب دو ہی آپشنز رہ گئی ہیں کہ یا تو وہ ٹیکٹیکل نیوکس کو استعمال کرے یوکرائن میں اور اپنی اس خفت کو مٹائے، یا پھر ناٹو کے جو لاجسٹک سینٹر ہیں یا سپلائی پوائنٹس ہیں یا جو ڈسٹریبیوشن پوائنٹس ہیں ان پر ایک بڑا حملہ کرے اور سامان کو اور اس فیسلٹی کو جو ایئر بیسز کی صورت میں موجود ہے اس کو تباہ کر دے۔ اب ان دونوں صورتوں میں سے روس جو بھی آپشن استعمال کرتا ہے تو امریکی حکومت نے واضح طور پر روس کو بتا دیا ہے اور ایک بہت بڑی دھمکی دے دی ہے کہ تم ان دونوں آپشنز میں جو آپشن بھی استعمال کرو گے تو اس کے خلاف فوری کارروائی کی جائے گی، اور ایسی شدید کارروائی کی جائے گی کہ روس کے صدر صاحب آپ اس کو مدتوں یاد رکھیں گے۔ تو اس دھمکی کے پیش نظر اور روس کی جو اس وقت صورتحال سامنے آ رہی ہے، اب دیکھتے ہیں کہ اگلے چند دنوں میں کون سے واقعات وقوع پذیر ہوتے ہیں۔